इंसान नहीं ऐसे सुसाइड में ऐसे नहीं बनता मारता इंसान। खुदकुशी या कत्ल, लाड़काना के मेडिकल कॉलेज में तालिबा की पुरस्रार मौत। अहले खाना ने डॉक्टर्स की रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया। लवाहिकीन का शफाफ तहकीकात का मुतालबा, इंसाफ के लिए साथी तलबा का एहतजाज। SSP ऑफिस रोड पर धरना दे दिया। मामले की खोज के लिए पुलिस की तहकीकात तेज। नम्रता की आखिरी रसूमात मीरपुर माथेलो में अदा कर दी गईं। शूनिया में लापता होने वाले 3 बच्चों का मुअम्मा हल। एक बच्चे की लाश इंडस्ट्रियल एस्टेट के अक़ब से मिली। लाश के करीब से 2 बच्चों की मस्क शुदा लाशें भी बरामद। खदशा है कि लाशें दीगर लापता बच्चों की हैं। तहकीकात जारी। सलाहुद्दीन की मौत पुलिस तशद्दुद से हुई। पोस्टमार्टम फॉरेंसिक रिपोर्ट में साबित हो गया। मकतूल के जिस्म पर जख्म के निशानात पाए गए। गर्दन, कोहनी, कंधे, घुटने और आंख पर जख्म थे। फेफड़ों में भी केमिकल पाया गया जिससे गुर्दे सुखड़ गए। रहीम यार खान पुलिस ने मौत को तबई करार दिया था। कौमी असम्बली में गर्मा गर्मी, अरकान के एक दूसरे पर तंज़ियावार। वफाकी वजीर मुराद सईद का वजीर आला सिंध के बयान पर रद्द अमल। कहा विफाक तो बचेगा मगर उनकी सियासत नहीं बचेगी। अब्दुल कादिर पटेल का जवाबी बार। बोले कराची को AK-47 से आजाद कराया। शहर कायद को अलग करने का ख्वाब बानी MKM ने देखा था। बरतानिया ने न्यूटन दिया और हमने यूटर्न दे दिया। अडियाला जेल में कैद साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से बिलावल और आसफा भुट्टो की मुलाकात। खैरियत दरियाफ्त की। तर्जुमान बिलावल मुस्तफा नवाज खोकर कहते हैं मौजूदा हुकूमत का खात्मा अब जरूरी हो गया। अपनी आंखों से मुल्क डूबता नहीं देख सकते। फजलुर रहमान के मार्च के हामी हैं मगर इस्लाम कार्ड नहीं खेलना चाहते। जाली अकाउंट्स के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग केस की JIT में पेशी का मामला। वजीर आला सिंध तलबी के बावजूद नैब ऑफिस पेश न हुए। मुराद अली शाह कहते हैं स्टाफ को नैब का सवालनामा मिला है, मुझे इस बारे में कोई इल्म नहीं। मरियम नवाज मुस्लिम लीग नून की नायब सदारत के लिए अहल करार। उहदे पर आर्टिकल 62-63 का इतलाक नहीं होता। इलेक्शन कमीशन ने मुख्तसर फैसला जारी कर दिया। पार्टी सदर और सेक्रेटरी जनरल के उहदे पर तकर्रुर नहीं हो सकता। फैसले का मतन। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब कहती हैं हुकूमत की छोटी हरकतों का जवाब इलेक्शन कमीशन ने दे दिया। हुकूमत का मरियम नवाज से मुताल्लिक इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ अपील दायर करने का फैसला। फिरदौस आशिकाबान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के फैसले में तस्लीम किया गया कि मरियम नवाज सजा याफ्ता है, लिहाजा मरियम किसी ओहदे के लिए अहल नहीं। सदर नून लीग शहबाज शरीफ की मुनशियात केस में गिरफ्तार लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह के अहले खाना से मुलाकात। मुश्किल वक्त में साबित कदम रहने की तलकीन। पैरागॉन हाउसिंग स्कैंडल में ख्वाजा बरादरान के जुडिशियल रिमांड में 6 दिन की तौसी। उधर हमजा शहबाज को प्रोडक्शन ऑर्डर न मिलने पर नून लीग का असेंबली सेक्रेटेरिएट के सामने एहतजाज। चेयरमैन नैब का दौरा खैबर पख्तूनख्वा। मेगा करप्शन केसेस का जायजा लिया। जावेद इकबाल को मालम जब्बा केस पर पेशरफ से भी आगाह किया गया। चेयरमैन नैब कहते हैं मेगा करप्शन केसेस को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना तरजीह है। लूटी हुई रकम की वापसी के लिए संजीदा कोशिशें जारी हैं। मकबूजा वादी मजलूमों की आहोबिका से गूंजने लगी। मुसलसल 44 रोज से कर्फ्यू। अद्वियात और खुराक खत्म। लोग घरों में महसूर। काबिज फौज इंसानियत सोज मजालिम पर उतर आई। टॉर्चर सेल में बदतरीन तशद्दुद मामूल बन गया। 2 हरीफ इत्तेहादियों से मुलाकात की तैयारी। अमरीकी सदर पाक भारत कशीदगी के खात्मे के लिए पुरअज़म। डोनाल्ड ट्रंप मसले कश्मीर पर सालिसी के लिए वजीर आजम इमरान खान और नरेंद्र मोदी से मुलाकातें करेंगे। वजीर आजम की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना का इजलास। मकबूजा कश्मीर की ताज़ा सूरत हाल का जायजा। वजीर आजम ने अरकान को दौरा अमरीका और सऊदी अरब के मकासद से भी आगाह कर दिया। कहा कश्मीरियों का सफीर बनकर जा रहा हूँ, भरपूर मुकदमा लड़ूंगा।
کشمیریوں کی جدوجہد نے نیا موڑ لیا ہے، مسئلہ کشمیر کو عالمی سطح پر لانا ہوگا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی گفتگو، کہا OIC کو آج متحرک کرنا آسان نہیں۔ یورپین پارلیمنٹ میں کشمیر پر بات ہو رہی ہے۔ دورہ سعودی عرب میں وزیر اعظم کی اہم ملاقاتیں ہوں گی۔ یورپی پارلیمنٹ میں آج مقبوضہ کشمیر پر بحث ہوگی۔ انسانی حقوق کے نمائندے بھارتی مظالم پر بریفنگ دیں گے۔ یورپی یونین کی خارجہ کمیٹی کی تجاویز پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ سعودی آئل تنصیبات پر حملہ، مشرق وسطی جنگ کے دہانے پر۔ سعودی فوجی اتحاد کے ترجمان نے حملوں میں ایرانی ہتھیاروں کے استعمال کا دعویٰ کر دیا۔ صورتحال پر غور کے لیے سعودی فرمانروا سلمان بن عبدالعزیز کی اہم بیٹھک، کہا جواب دینے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو فون، تیل تنصیبات پر حملے کی مذمت۔ وزیر اعظم کا سعودی عرب کی علاقائی خود مختاری اور سالمیت کے لیے مکمل حمایت کا اعادہ۔ وزیر اعظم عمران خان سے چینی سفیر کی ملاقات، خطے کی مجموعی صورتحال سمیت علاقائی امن پر تبادلہ خیال، پاک چین اقتصادی راہداری کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے پر اتفاق۔ IMF کا وفد پاکستان میں سرگرم، وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات، وزارت خزانہ کا بھی دورہ، مشیر خزانہ کی حکومتی اقدامات پر بریفنگ۔ IMF کا وفد پارلیمنٹ ہاؤس بھی پہنچا، قائمہ کمیٹی برائے خزانہ میں ان کیمرہ اجلاس میں شرکت کی۔ جج ارشد ملک کی ویڈیو اصلی قرار، ویڈیو اور آڈیوز حقیقی اور مستند ہیں۔ برطانوی ڈیجیٹل فورنزک آرگنائزیشن کی تصدیق، 43 صفحات پر مشتمل رپورٹ رواں ہفتے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کی جائے گی۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ عمران فاروق قتل کیس کی شہادتیں پاکستان کو دے گا۔ برطانوی حکومت نے شہادتی خط ٹامی کیڈمن کو بھیج دیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل دستاویزات اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کریں گے۔ ناصر شاہ صاحب کا شکریہ ادا کیا ہے، جو سندھ لوکل باڈیز کے منسٹر ہیں، انہوں نے اعلان کیا کہ کراچی وہ صاف کرنا شروع کریں گے۔ میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں۔ سندھ حکومت کی جانب سے کراچی میں کچرا اٹھاؤ مہم شروع کرنے پر وفاقی وزیر علی زیدی کا طنز بھرا شکریہ، کہا شکر ہے 12 سال بعد سندھ حکومت کو ہوش آ گیا، سابق وزیر بلدیات کو بھی مہم میں شامل کیا جائے، ناصر شاہ کو مشورہ بھی دے دیا۔ اگر اس طرح ہم ڈیبیٹ کریں گے، اس طرح ڈیبیٹ نہیں چلے گا۔ Now the House is adjourned to meet again on Friday. سندھ اسمبلی میں آج بھی ہنگامہ، اپوزیشن اور حکومتی اراکین میں تلخ کلامی، بار بار منع کرنے پر اراکین نہ مانے، شور شرابہ جاری رہنے پر اسپیکر برہم ہو گئے، اجلاس ملتوی کر دیا۔ خیبر پختونخوا کے 2 اضلاع میں عبایا لازمی قرار دینے پر صوبائی حکومت کا یو ٹرن، نوٹیفیکیشن واپس لے لیا، سوشل میڈیا پر حکومت کے خلاف طوفان مچ گیا۔ خیبر پختونخوا میں پولیو وائرس نے پنجے گاڑ لیے، لکی مروت اور تورغر میں 2 پولیو ہو گئی، مچھر بے لگا، لاہور گڑھ بننے لگا۔ شہر کی ہفتہ وار صفائی کے دوران 1135 مقامات سے ڈینگی لاروا ملا۔ سرکاری جامعات میں مالی بحران، سندھ بھر کے اساتذہ سراپا احتجاج، تدریسی عمل معطل، اساتذہ تنظیموں فیڈریشن آف آل پاکستان، اکیڈمک اسٹاف ایسوسی ایشن سندھ کی کال پر سرکاری جامعات میں آج کلاسز کا بوائیکاٹ، پروفیسر کی 1 اکتوبر سے یونیورسٹیز کے مکمل شٹ ڈاؤن کی دھمکی۔ اسلام آباد کے G8 سے 14 سالہ لڑکی کمشکا کے اغوا کا ڈراپ سین ہو گیا، لڑکی سوات سے مل گئی، پولیس کے مطابق کسی نے اغوا نہیں کیا، اپنی مرضی سے دوست کے ساتھ گئی تھی۔
शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक की फौजी मशकों का आगाज, पाक फौज का दस्ता भी मशकों का हिस्सा। रूस में होने वाली मशकों का मकसद बैनुल अक़वामी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की तैयारियों और खित्ते में सिक्योरिटी और इस्तेहकाम को यकीनी बनाना है। अफगानिस्तान धमाकों से गूंज उठा। सूबे परवान में सदर अशरफ गनी की इंतखाबी रैली के दौरान खुदकुश धमाके, 48 अफराद जाँ बहक। अफगान सदर महफूज रहे। दारुल हुकूमत काबुल में भी अमरीकी सफारतखाने के करीब धमाका, जानी नुकसान की इतला नहीं मिली। पाकिस्तान की शदीद मजम्मत। ये सुसाइड है, लेकिन सुसाइड नहीं है, ये खुद इसको किसी ने ऐसे समझो मारा है। असल मुद्दे तक पहुंचने के लिए पुलिस ने तहकीकात तेज कर दी। सबस्टेंशियल जो एविडेंसेस थे वो हमने कलेक्ट कर लिए हैं। मोबाइल है, लैपटॉप है और फोरेंसिक हमने करा लिए, फिंगरप्रिंट्स करवा लिए हैं, जियोफेंसिंग अभी हो जाएगी। लाश मीरपुर माथेलो पहुंची तो कोहराम मच गया। मकीनों ने कारोबार बंद करके एहतजाज शुरू कर दिया। निमृता के अहले खाना और इलाका मकीनों का मुतालबा है मौत को कत्ल करार दिया जाए और मुल्जिमान को पकड़ा जाए। निमृता की मौत कैसे हुई, इब्तिदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी मुअम्मा हल न हो सका। पुलिस सर्जन के मुताबिक निमृता की गर्दन पर किसी चीज के बांधने के निशानात हैं। अलबत्ता ये निशानात रस्सी के हैं या दुपट्टे के, अभी इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। मौत की वजूहात हतमी रिपोर्ट आने पर ही सामने आएगी। गर्दन में कि कोई चीज़ बांधने के निशान है, लेकिन उसका फाइनल रिपोर्ट जो हमने केमिकल एग्जामिन के लिए एस्टोपैथोलॉजी के लिए भेजे हैं, जिस्म पे तशद्दुद के निशानात हैं उनके तशद्दुद के कोई निशान नहीं है। इसमें ये जो निशान है या इसकी मौत है वो खुदकुशी या कत्ल, इसमें वो हम ये फाइनल रिपोर्ट्स आएंगे उसके बाद। अब चूनिया से अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे, जहां 2.5 माह कबल लापता होने वाले 3 बच्चों की आज लाशें बरामद हुई हैं। 8 साल फैजान की लाश इंडस्ट्रियल एस्टेट के अकब से मिली और इसी जगह 2 और बच्चों की मस्क शुदा लाशें मिली हैं। खदशा है कि ये 2 लाशें भी उन्हीं 2 बच्चों की जो 1 माह कबल मोहल्ला गौसियाबाद से लापता हुए थे। इसी हवाले से मजीद जानेंगे। आज न्यूज़ के नुमाइंदे गजनफर खान हमारे साथ मौजूद हैं। गजनफर, तफसीलात से आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, कसूर में एक बार फिर अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जहां पर 2.5 माह के अंदर 5 बच्चों के गुमशुदगी के अगवा के जो है मुकदमात रिपोर्ट हुए, जिसके बाद आज जो है वो चूनिया के इलाके इंडस्ट्रियल एस्टेट से 3 बच्चों की लाशें बरामद हुई, जिसमें से एक बच्चे की जो लाश है उसकी शनाख्त जो है फैज़ान के नाम से हुई है, जो वाक़या 1 से 2 रोज़ पुराना मालूम होता है। जबकि जो 2 बच्चों की जो खोपड़ियाँ हैं, जो जिस्म की हड्डियाँ हैं, 1.5 से 2 माह कबल पुराना वाक़या है, जिनकी 2 लाशें वो बरामद हुई हैं, उनके भी ताहाल जो है वो शनाख्त नहीं हो सकी। कलेक्शन ऑफ एविडेंस का जो सिलसिला है वो जारी है। ज़ैनब कत्ल केस के बाद दोबारा जो है वो बच्चों के अगवा का सिलसिला शुरू हो चुका है। और अगवा ही नहीं बल्कि अगवा के बाद कत्ल की वारदातें जो हैं वो सामने आना शुरू हो गई हैं, जिस पर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने नोटिस ले लिया है। जी आगे बढ़े और आपको बताएं, मरियम नवाज मुस्लिम लीग नून की नायब सदर रह सकती हैं। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुना दिया, तहरीक इंसाफ की दरख्वास्तें खारिज कर दी। फैसले में कहा गया है कि मरियम नवाज पार्टी नायब सदारत के लिए अहल हैं, ताहम उन्हें पार्टी का कायम मुकाम सदर नहीं बनाया जा सकता। मरियम नवाज नून लीग की नायब सदर के लिए अहल करार, ताहम इन्हें कायम मुकाम सदर नहीं लगाया जा सकता। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुना दिया। ये भी मशवरा दिया कि इन्हें कोई भी फंक्शनल ओहदा ना दिया जाए। मरियम नवाज के वकील ने फैसले को हक की फतह करार दिया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हमारी गुजारिशात को कबूल किया और उन्होंने PTI की पटिशन खारिज कर दी। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब ने फैसले को खुश आइन करार दिया। इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह मुस्लिम लीग नून समझ रही थी कि एक मुसैका खेज ये एप्लीकेशन पिटिशन लेकर गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सस्ती शोहरत के लिए, और जवाब मिल गया उनको इलेक्शन कमीशन से। इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर दरखास्त खारिज कर दी।
بیگم صفدر اعوان کو کسی پارٹی کا عہدہ رکھنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. رہنما پی ٹی آئی فیاض الحسن چوہان کی تنقید. کہا کرپٹ اور مجرم افراد کو رہنما بنانا نون لیگ کا وتیرہ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیگم صفدر اعوان صاحبہ اس وقت بھی مجرم ہیں اور ایک مجرم کو کسی پارٹی کا کوئی عہدہ رکھنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. لیکن نون لیگ کی منطق اپنی ہے. یہ پہلی دفعہ عالمی جمہوریت اور عالمی سیاست کی ڈکشنری کے اندر جو ہے وہ لوگوں نے دیکھا کہ یہ اعزاز بھی نون لیگ کے ماتھے پہ سجا کہ کرپٹ اور بددیانت اور نااہل اور مجرم کو انہوں نے اپنا رہبر اور اپنا لیڈر بنایا. کراچی کے مسائل کی حل کی بات کریں تو کہتے ہیں وفاق نہیں بچے گا. وفاقی وزیر مراد سعید کا وزیر اعلیٰ سندھ کی تقریر پر رد عمل. کہتے ہیں وفاق تو بچے گا مگر ان کی سیاست نہیں بچے گی. ساری چیخ و پکار اس لیے تھی کہ آج نیب نے بلایا تھا. نیب نے مراد علی شاہ کو بلایا تو کل وہ سینی اسمبلی جا کے تقریر کرتے ہیں. وفاق بھی نہیں بچے گا. وفاق بچے گا تمہاری سیاست نہیں بچے گی. آپ تقسیم ہو جاؤ گے پاکستان رہے گا. پیپلز پارٹی کے چیئرمین کا بیان آتا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے, جب زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. اسپیکر صاحب یہ لاجک یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آیا. ایون کے ناسا والے رابطے کر رہے کہ اتنا بڑا ویژن کس کے پاس تھا آج تک ہم نے نہیں ڈھونڈا تھا. فواد چودھری بھی حیران ہے. مراد سعید کی تقریر پر پیپلز پارٹی کا بھی فوری جواب آیا. عبدالقادر پٹیل بولے کہ کراچی کو AK-47 سے آزاد کرایا. کراچی کو الگ کرنے کا خواب بانی MQM نے دیکھا تھا. برطانیہ نے نیوٹن دیا اور ہم نے یوٹن دے دیا. جناب پہلے 30 سال آرٹیکل AK-47 سے کراچی چلایا جاتا تھا. جناب والا کراچی الگ کرنے کا خواب الطاف حسین نے دیکھا تھا. اب سر ہم برطانیہ سے پیچھے نہیں ہیں. ایک عالمی سائنسدان نیوٹن برطانیہ نے دیا تھا دنیا کو, ہم نے یوٹن دے دیا ہے. اب ہم بھی جو ہے کہہ سکتے ہیں کہ برطانیہ نے نیوٹن دیا تھا, ہم نے یوٹن دے دیا ہے. اور اب ذکر عمران فاروق قتل کیس کا جس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے. برطانیہ نے عمران فاروق قتل کیس کے تمام شواہد پاکستان کو فراہم کرنے کے لیے مشروط رضامندی ظاہر کر دی ہے. برطانیہ اس شرط پر پاکستان کو ثبوت دینے پر راضی ہوا کہ ملزمان کو سزائے موت نہ دی جائے, جس پر پاکستان نے ملزمان کو سزائے موت نہ دینے کی یقین دہانی کرا دی ہے. اب آپ کو بتائیں کہ KBK نے کل طالبات کے لیے حجاب کو لازمی قرار دیا تھا. آج یوٹن لیتے ہوئے اپنا ہی فیصلہ واپس لے لیا. خیبر پختونخوا حکومت کا ایک اور یو ٹرن. دستگاہوں میں عبایا کو لازمی قرار دیا. تمام DOs کو پھر یہ کہا کہ وہ جا کے اپنے اپنے ضلعوں میں ان تمام جو ہمارے احکامات ہیں اس پر عمل درآمد کریں. ری ایکشن کے ساتھ ہی نوٹیفیکیشن معطل ہوا. شوکت یوسف زئی کو بھی معاملے میں کودنا پڑا. کلچرلی اور مذہبی ہر اعتبار سے آپ کہیں تو ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے اس چیز کی, تو پھر کنفیوژن پیدا کرنے کی ضرورت کیا تھی. اس لیے ان کو وہ نوٹیفیکیشن بھی واپس دیا گیا اور آئندہ محکمہ کو تمام محکموں کو ہدایت کی گئی ہے کہ آپ کوئی بھی نوٹیفیکیشن کریں جس کا تعلق پالیسی